हेलो व्यूअर, मैं माही और आपको आपके अपने चैनल टेरर डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, मरकरी जो है वो कैंसर में ट्रांजिट कर चुका है और अब जो है 4 ब्रूज ऐसे होने वाले हैं जिनको कि मरकरी की अच्छी ट्रांजिट जो है, अच्छी एस्पेक्ट्स जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदे देने वाली है। उनकी इकनॉमिकली कंडीशन, सफरी मामलात, घरेलू लाइफ में बहुत अच्छे चेंज आने वाले हैं। तो व्यूअर, इन सब की डिटेल रीडिंग करने से पहले आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। इसके अलावा किसी ने अगर एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट्स में हमें डेट ऑफ बर्थ के साथ क्वेश्चन भेजें, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर करने की। तो व्यूअर, ये लकी ब्रूज जो हैं लियो है, विर्गो है, लिब्रा है, स्कॉर्पियो है। तो बारी बारी डिटेल रीडिंग करते हैं। सबसे पहला ब्रूज जो है लियो बुर्ज असद। तो व्यूअर, मरकरी की ट्रांजिट कैंसर में होने से पहले ही इसके अच्छे असरात आ चुके हैं और जब ट्रांजिट होगी तो लियो वालों के सबसे पहले जो अच्छे असरात आएंगे ये सफरी मामलात पे आएंगे। ऐसे अफराद जो आउट ऑफ कंट्री जा चुके हैं, मसाइल का शिकार हैं, स्टूडेंट हैं, जॉब नहीं मिल रही, या व्यूअर कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें रहाइश के मसाइल हैं, कुछ को इमिग्रेशन के मसाइल हैं, ये आप लोगों के मसाइल दूर हो जाएंगे। इसके साथ साथ सफरी मामलात में बेहतरी आने की वजह से व्यूअर ऐसे अफराद जो सफ़र करना चाहते हैं, अंदरूनी मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, सफ़र की बेस पे वो लोग जो हैं तरक्की करना चाहते हैं, डेवलपमेंट चाहते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ हो चुकी हैं। मरकरी जो है ना सिर्फ आपके अक्ल शऊर को बढ़ाएगा बल्कि आपके सफ़र के मामलात में बेहतरी लाने के साथ साथ अर्निंग के ज़रिए भी मुतारफ़ करवाएगा। इसके ये मरकरी के जो अच्छे असरात हैं वो आप लोगों के 12वें घर में, 7वें घर में, 8वें घर में और फर्स्ट हाउस में बहुत बेहतरीन होंगे। इस वजह से व्यूअर आप लोग जो हैं काफ़ी सारी तरक्की कर सकेंगे इकनॉमिकली तौर पर। ऐसे अफराद जो नई जॉब अपॉर्चुनिटी की तलाश में हैं, अच्छी जॉब मिल सकती है। व्यूअर, बहुत सारे लियो अफराद बुर्ज असद से तल्लुक़ रखने वाले ऐसे हैं जिन्हें सैटर्न की रेट्रोग्रेशन की वजह से हालिया दिनों में काफ़ी टेंशन और ज़हनी दबाव का सामना है। अक्सर लोग फ़ैसला करना चाहते हैं, उसमें मुश्किलात आ रही हैं, कोई बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो आउट ऑफ कंट्री से आए हैं और अपनी कंट्री में काम करना चाहते हैं, लेकिन व्यूअर ये रेट्रोग्रेशन जो है सैटर्न की ऐसी है कि इसने उलझा के रख दिया हुआ था और मरकरी जो है ये ऐसे उलझाव को ख़त्म कर देगी। और मरकरी की अच्छे असरात की वजह से आप लोगों को सोचने समझने के, फैसला करने के अच्छे मौके मिलेंगे और बहुत सारे ऐसे राज आपके ओपन हो सकते हैं। यानी कि अगर कोई दुश्मन चाल चल रहा है वो बेनकाब हो जाएगा, वहाँ से बच सकेंगे। कुछ लोग जो हैं इन्वेस्टमेंट के नाम पे अगर आपसे कोई फ्रॉड या चीटिंग करना चाहते हैं, वो जो है उनकी चालें आपके सामने आने की वजह से आप बहुत हद तक बच सकेंगे। इसके साथ साथ व्यूअर, मरकरी जब अच्छी पोजीशन पे आता है ये इंसान की अक्ल शऊर, उसकी सिक्स सेंस को काफ़ी बढ़ा देता है। इस वजह से आप जो है मजबूत किस्म के फ़ैसले करने में अहम किरदार अदा करेंगे। अक्सर लियो अफराद बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, काम खोलना चाहते हैं, उसमें आसानियाँ होंगी। ऐसे में वो अफराद जो लियो अफराद जो कि एडवर्टाइजमेंट का काम करते हैं, मार्केटिंग का काम करते हैं, या किसी शोबिज़ से तल्लुक़ रखते हैं, या व्लॉग बनाते हैं, या अपनी कोई एडवर्टाइजमेंट कंपनी खोले हुए हैं, व्यूअर ऐसे लोगों के बहुत सारे जो हैं वर्क, उनकी वीडियोज़, उनके जो है प्लानिंग, उनके गोल्स जो हैं मंजर आम पे आने की वजह से बहुत सारे ये जो लियो अफराद हैं काफ़ी नेम फेम हासिल करने के काबिल भी हो जाएंगे, क्योंकि मरकरी जो है इज़्ज़त बढ़ाता है, माशरे में जो है पहचान बना देता है। तो ऐसे में बहुत सारे लोग जो हैं पहचान बनाने में कामयाब हो जाएंगे। व्यूअर, ये जो मरकरी की ट्रांजिट है आपके लिए बहुत फ़ायदे लाने वाले हैं। इसके साथ साथ कुछ केयर भी करनी होगी। केयर आपने करनी है तो डॉक्यूमेंटेशन करते वक्त, कोई भी लीगल डॉक्यूमेंट साइन करते वक्त, कोई चेक साइन करते वक्त व्यूअर ये छोटी छोटी एहतियात आप करेंगे तो ये मरकरी की ट्रांजिट आपको काफ़ी हद तक फ़ायदे देगी।
दूसरी एहतियात व्यूअर आप लोगों ने करनी है कि किसी पे अंधा एतमाद नहीं करना, खास तौर पर पे पैसे के मामलात में व्यूअर ये छोटी मोटी एहतियात करेंगे तो ये मरकरी की ट्रांजिट जो है आपको माला माल कर सकती है। यानी कि अगर बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, कोई जॉब लगना चाहते हैं, कोई आप काम शुरू करना चाहते हैं, तो उसमें आप लोगों ने ये चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है, तो आपके जो काम कारोबार हैं काफ़ी तरक्की कर सकते हैं और 6 महीने तक आपको काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं बाहर जाने की, जॉब की, इसके साथ साथ अपने नेम फेम बनाने की। तो व्यूअर इसके साथ आपने दुआएं भी करनी हैं, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़। मरकरी जो है ट्रांजिट कर रहा है कैंसर में, इस वजह से दूसरे नंबर पे प्लैनेट आता है विर्गो, जिसका कि रूलिंग प्लैनेट ही मरकरी है। तो इसके व्यूअर बुर्ज सुमला वालों को बहुत ही अच्छे फ़ायदे होने वाले हैं। व्यूअर सुमला वालों के लिए काफ़ी अरसा बाद खुशहाली का दौर आएगा। व्यूअर ये जो मरकरी की ट्रांजिट है आपकी इकनॉमिकली कंडीशन को बेहतर करेगी, समाजी तल्लुकात, दोस्तियाँ, लव अफेयर के मामलात में बहुत हद तक बेहतरी आ जाएगी। व्यूअर जैसे ही 22 जून को मरकरी ट्रांजिट करेगा, बुर्ज सुंबला वाले जो हैं इनकी बहुत सारी विशेस पूरी हो सकती हैं। किसी को अच्छी जॉब मिल सकती है, किसी को जायदाद में हिस्सा मिल सकता है, किसी के जो बिजनेस है उसमें अगर रुकी हुई पेमेंट है वो मिल सकती है। और व्यूअर ये बुर्ज सुमला पे फ़ायदे तो सारे होते हैं, लेकिन फर्दन फ़ायदा जैसे आपकी बर्थ चार्ट में होगा, जिस घर में मरकरी सन जुपिटर अच्छी कंडीशन में होगा वहाँ वैसे आपको फ़ायदे हासिल होंगे। ऐसे में भी विर्गो वालों को फ़ायदा मिल सकता है फैमिली से, फैमिली फ्रेंड से, फिर इसके साथ साथ आपके कलीग वगैरह से, क्योंकि ये जो मरकरी है दोस्ताना तल्लुकात में बहुत हद तक फ़ायदा देगी। ऐसे में भी कुछ आपके दोस्त जो हैं, कुछ आपके पार्टनर्स हैं, कुछ आपके जानने वाले हैं, ऐसे लोगों से आपको काफ़ी फ़ायदे हो सकते हैं। कहीं आप बिज़नेस शुरू कर सकते हैं, कहीं पार्टनरशिप करने से फ़ायदे होंगे। ये भी 22 जून के बाद जो है, 22 जून से पहले आपकी सिचुएशन बेहतर होती जा रही है और 22 जून के बाद और बेहतर हो जाएगी। ऐसे अफराद जो जॉब ढूंढ रहे थे, डिस्टर्बिंग का सामना है, उनको जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। दूसरा मरकरी का फ़ायदा आपके सफरी मामलात में होगा, यानी कि सफ़र के चांस बनेंगे। ऐसे अफराद जो आउट ऑफ कंट्री सफ़र करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई बिज़नेस करना चाहते हैं, कोई ऑर्डर लेके जाना चाहते हैं, या भी कोई आप लोग एडमिशन वगैरह की सोच रहे हैं, तो उसमें कामयाबियाँ होंगी। क्योंकि व्यूअर मरकरी की ये ट्रांजिट जो है आपको बहुत बड़े बड़े फ़ायदे दिला सकती है। कुछ लोगों के प्राइस बॉन्ड निकल सकते हैं, कुछ लोगों को जो है घर मिल सकता है, गाड़ी मिल सकती है, और लॉटरी वगैरह के निकलने के चांस भी ज़्यादा हैं। व्यूअर विर्गो वालों का जब तक सोशल नेटवर्क मजबूत होता है तब ये और अच्छे से काम करते हैं, और ये सैटर्न की रेट्रोग्रेशन की वजह से ये चीज़ डिस्टर्ब हुई थी। अब आपका सोशल नेटवर्क बेहतर होगा, दोस्तों से फ़ायदे मिल सकते हैं, दोस्तों के साथ काम करने से आपको काफ़ी फ़ायदे हो सकते हैं। इसके साथ साथ व्यूअर ऐसे अफराद जो ख़ानदानी मामलात में, मुकदमात में फंसे हैं, लड़ाई झगड़ा है या जायदाद के मामलात हैं, वो सॉल्व हो सकते हैं। ये 6 महीने आपको बहुत अच्छी एनर्जी मिल रही है सफरी मामलात को बेहतर करने के लिए, इकनॉमिकली कंडीशन को बेहतर करने के लिए। और व्यूअर ऐसी खवातीन ऐसे मर्द जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कहीं स्कीम में पैसा लगाना चाहते हैं, या कोई प्लॉट खरीदना चाहते हैं, या कोई फ़ायदेमंद चीज़ खरीदना चाहते हैं, तो आपकी ये इन्वेस्टमेंट बहुत फ़ायदे दे सकती है। इसके अलावा व्यूअर रिलेशनशिप की बात करें तो ऐसे अफराद जिनकी अज़वाजी लाइफ में डिस्टर्बिंग चल रही थी, लव अफेयर की लाइफ ख़राब है, पार्टनर रिलेशनशिप में मुश्किलात आ रही थी, व्यूअर ये मरकरी के अच्छे असरात की वजह से आप लोगों के तल्लुकात के आने में बहुत हद तक बेहतरी आएंगी, मैरिड लाइफ बेहतर हो जाएगी। इसके साथ साथ ऐसे अफराद जो शादी करना चाहते हैं, अच्छे रिश्ते मिल सकते हैं, बल्कि कुछ लोग जो हैं एज ए फ्रेंड जो है मिलेंगे और शादी तक बात पहुंच जाएगी। क्योंकि व्यूअर मरकरी के जो सबसे ज़्यादा अच्छे असरात आ रहे हैं वो सोशल नेटवर्क पे हैं, दोस्तियों पे हैं, रिलेशनशिप पे हैं, लव अफेयर पे हैं, और इस
اس چیز کا فائدہ ان لوگوں کو زیادہ ہوگا جو کہ لو افیئر میں ہیں، نو کنٹیکٹ سچویشن میں ہیں اور کافی دل برداشتہ ہو چکے ہیں، ان لوگوں کے کنٹیکٹ ہو سکتے ہیں اور شادی کے چانس بہت زیادہ ہیں۔ تو ویور ایسے میں آپ لوگوں نے اگر اور زیادہ جو ہے فائدے حاصل کرنے ہیں تو کسی کالی چیز کا صدقہ دیں تو یہ آپ کے لیے اور بہتر ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ 22 جون کو مرکری ٹرانزٹ کر رہا ہے کینسر میں اور تیسرا بڑا برج برج لبرا ہے، برج میزان ہے، جس کو کہ بہت زیادہ فائدے ہونے والے ہیں۔ تو ویور ایسے لیبرا لوگ جنہوں نے گزشتہ کئی سالوں سے یا ویور کئی مہینوں سے بہت محنت کی ہے اور ان کو اس کا پھل نہیں تھا مل رہا، یا ویور آپ نے کوئی انویسٹمنٹ کی ہے اس کے فائدے نہیں تھے ہو رہے، یا کوئی چیز خریدی ہے اس کی پرائز نہیں تھی بڑھ رہی، یا سٹاک کا کام ہے یا مارکیٹنگ ہے، تو ویور اس میں بہت تیزی آ جائے گی۔ آپ کے رکے ہوئے کام ہو سکتے ہیں، جو ڈوبی ہوئی رقمیں ہیں وہ مل سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کافی زیادہ خوشخبریوں کے چانس ہیں، کیونکہ مرکری جو ہے آپ کے سماجی تعلقات میں بہت تیزی سے بہتری کی طرف جائے گا، اور ایسے میں آپ کی دوستیاں بھی ہو سکتی ہیں، آپ کے تعلقات میں بہتریاں آ سکتی ہیں اور لوگوں سے فائدے بھی ہو سکتے ہیں۔ اور یہ ایسا وقت ہے، کچھ لیبرا جو ہیں اپنے سوشل ورک کی وجہ سے، کچھ لیبرا لوگ جو ہیں اپنی جو ہیں اسکل بیس پہ یا اپنے کریٹیوٹی ایکٹیویٹیز سے کافی حد تک نیم فیم حاصل کر سکتے ہیں، خاص کر کے ایسے افراد جو کہ ویڈیوز بناتے ہیں، یا ویور کچھ سماجی کارکن ہیں، یا ویور کچھ پولیٹیشنز ہیں۔ یہ لیبرا سے اگر تعلق رکھتے ہیں تو آپ لوگ جو ہیں، آپ کی سچی محنت جو ہے، لگن جو ہے، وہ آپ کو نیم فیم دلا سکتی ہے۔ اور ایسے افراد جو گورنمنٹ سیکٹر پہ جاب کرتے ہیں، ہائی رینک پہ ہیں، پولیس میں ہیں، یا ویور فوجی ہیں، یا آرمی میں ہیں، یا ویور اس کے ساتھ ساتھ آپ پرائیویٹ سیکٹر پہ بڑے عہدوں پہ ہیں تو عہدوں میں ترقی ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے آفس وغیرہ کا ماحول خراب تھا، باس وغیرہ کی سختی برداشت کرنی پڑ رہی تھی، تو اس میں چینج آئے گا، یعنی کہ یہ جو مرکری ہے آپ کے ارد گرد کا ماحول جو ہے اس کو خوشگوار بنائے گا، اور یہ چیز آپ کی بہت حد تک ذہنی ٹینشن دور کرنے والی ہے، ڈپریشن اور انگزائٹی سے بھی نجات ملے گی۔ تو ویور مرکری کا تیسرا فائدہ آپ کے صحت کے گھر میں ہوگا۔ مرکری جب اچھا ہوتا ہے آپ کی صحت اچھی ہونی شروع ہو جاتی ہے، ڈپریشن دور ہونا شروع ہو جاتا ہے، انگزائٹی ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ لیبرا لوگ جو ہوتے ہیں تھوڑی سی ٹینشن آئے کافی زیادہ غمگین ہو جاتے ہیں، دکھی ہو جاتے ہیں، تو مرکری جو ہے آپ کی عقل شعور کو بڑھاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں میں ہمت اور حوصلہ پیدا کرتا ہے۔ ایسے میں وہ افراد جو کافی عرصے سے صحت کے مسائل سے جونج رہے تھے، اچھی صحت ملنے کے چانس ہیں۔ ویور ایسے لیبرا افراد جو کہ ترقی کرنا چاہتے ہیں، محنت کے بلبوتے پہ کچھ بننا چاہتے ہیں، اب وہ ایکٹیو ہو جائیں، کیونکہ مرکری 22 جون سے آپ کو بہترین انرجی دینے والا ہے اور یہ بہت سارے لوگوں کا کریئر چینج کر سکتی ہے، راتوں رات ترقیاں ہو سکتی ہیں۔ کچھ لوگوں کو ویور آؤٹ آف کنٹری جانے کی وجہ سے جو ہے اچھی جاب مل سکتی ہے، ارننگ میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو جاب کے ساتھ ساتھ چھوٹے موٹے کام شروع کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے بھی ویور یہ جو مرکری ہے آپ کو اچھی انوائرمنٹ دے گا۔ ویور یہ سمجھے مرکری کی 22 جون کے بعد جو انرجی ہوگی وہ آپ کی لائف میں بڑی بڑی تبدیلیاں لے کے آ سکتی ہے۔ کچھ لوگوں کی شادی ہو سکتی ہے، کچھ لوگوں کو جو ہے مقدمات سے ان کی جان چھوٹ سکتی ہے، کچھ لوگوں کو جائیداد میں حصہ مل سکتا ہے، کچھ جو ہے اپنی سٹی چینج کر سکتے ہیں۔ ویور یہ جس کے برتھ چارٹ میں جیسی پوزیشن بنی ہوگی مرکری کی، اس کے ساتھ ساتھ جوپیٹر کی اور سن کی، اسی حساب سے آپ کو یہ انرجی ملے گی۔ ایسے میں ویور وہ افراد جو کہ بہت محنتی ہیں، محنت کی بیس پہ کچھ بننا چاہتے ہیں، آپ کے کاموں کو سراہا جا سکتا ہے اور کام کی بیس پہ آپ کے عہدے بڑھ سکتے ہیں، پے بڑھ سکتی ہے۔ اور ویور کچھ لوگوں کو جاب میں جو ہے بڑی جاب کی آفر آ سکتی ہے، کچھ لوگوں کو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ بنایا جا سکتا ہے۔ جیسے ہی آپ کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہوگا، آمدن میں بھی اضافے ہوں گے، اور ویور یہ بہت ہی اچھی ٹرانزٹ ہے لیبرا والوں کے لیے۔
اور یہ تقریباً 6 ماہ جو ہے پراپر آپ کو آگے بڑھنے کے چانس دے گی. بزنس کے لیے بہتر ہے، ٹریڈ کے لیے بہتر ہے، اسٹاک ایکسچینج کے لیے بہتر ہے. جو لوگ مائننگ کرتے ہیں، زمین سے ریلیٹڈ زرعی جناز کا کام کرتے ہیں یا پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ جو مرکری کی ٹرانزٹ ہے یہ ان کے لیے بہت فائدے لانے والی ہے. تو ایسے میں اگر آپ سفید چیزوں کا صدقہ کرتے ہیں تو آپ کو اس کے اور فائدے ملیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں. دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے. اللہ حافظ. ہم بات کر رہے ہیں 22 جون کو مرکری کی جو ٹرانزٹ ہونے والی ہے اس کے فائدے تو ابھی سے شروع ہو چکے ہیں. اور اس میں جو 4تھ نمبر پہ آتا ہے اسکارپیو برج ہے، برج عقرب ہے. اس میں ایسے افراد جو کہ ذہنی مسائل میں الجھے ہوئے ہیں، ایسے افراد جو اسٹڈی میں مسائل دیکھ رہے تھے، اور ایسے افراد جن کو کہ فیصلے کرنے میں مشکلات آ رہی تھی، مقدمات میں مشکلات آ رہی تھی، ان کی پرابلم سالو ہونے جا رہی ہے. 22 جون کو مرکری کی ٹرانزٹ جو ہے آپ کی زندگی میں بہت اچھے اور پازیٹیو چینج لے کے آئے گی. اور ایسے اسٹوڈنٹ جو آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، ایسے بزنس مین جو آؤٹ آف کنٹری ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں، کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں، کافی عرصے سے کچھ لوگ باہر جانے کے چکر میں اور پرابلم فیس ہو رہی تھی، آپ کے سفری معاملات میں مرکری کی وجہ سے بہت ہی پازیٹیو اثرات آئیں گے. اس وجہ سے ویزے لگنے میں آسانیاں ہوں گی. اگر آپ ہائر اسٹڈی کے لیے ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں آؤٹ آف کنٹری، اس میں آسانیاں ہوں گی. 22 جون کے بعد جو ہے ایسے اسکارپیو کے لیے بہت ہی اچھی خبریں ہیں جو آؤٹ آف کنٹری بزنس کرتے ہیں، ڈالرز میں کرتے ہیں، یا ٹریڈ کرتے ہیں، یا اپنی ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں، یا کوئی آرڈر لینا چاہتے ہیں، یا بزنس کرنا چاہتے ہیں. ایسے میں آپ کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے، کیونکہ مرکری جو ہے آپ کی بیرون ملک کی آمدن کو کافی حد تک بڑھا دیتا ہے. ایسے میں وہ افراد جن کو باہر سے پیسے آتے ہیں، باہر سے ارننگ کرتے ہیں، بہت ہی فائدے میں رہنے والے ہیں. اور مرکری جو ہے آپ کی عقل شعور کو بڑھائے گا، اور آپ جو ہے اس وقت میں 22 جون کے بعد سے جو سوچ سمجھ کے پلاننگ کر کے کام کریں گے وہ بہت ہی اسٹرانگ ہوں گے. کیونکہ مرکری جو ہے خاص کر کے برج اسکارپیو والوں کے لیے اچھی جو ہے پلاننگ لے کے آیا ہے. یعنی کہ اس کی اچھی انرجی کی وجہ سے آپ کے پلان، آپ کے ایمز اینڈ گولز اور وشز پوری ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ ایسے افراد جنہیں بہت دھوکے ہو چکے ہیں بزنس میں، لو افیئر میں، یا گھریلو لائف سے پریشان، تو ایسے لوگوں کے لیے 22 جون کے بعد ایک نئی زندگی، ایک نئی امید پیدا ہوگی. کیونکہ مرکری جو ہے آپ کے زخموں پہ جو ہے مرہم رکھنے کا کام کرے گا، اور آگے بڑھنے کے لیے آپ کو راہیں ہموار ملیں گی. ایسے میں وہ افراد جو کہ بزنس میں لاس اٹھا چکے ہیں اپنے لاس ریکوری کی طرف آئیں گے. ایسے میں وہ افراد جو اپنی جذبات میں آ کے فیملی کو جو نقصان دے چکے ہیں یا میرڈ لائف کو خراب کر چکے ہیں، وہ اپنی سوچ کو بہتر کر کے اپنی لائف کو بہتری کی طرف لائیں گے. ایسے میں وہ افراد جن کے لو افیئر کے میٹر کافی حد تک خراب ہو چکے ہیں، نو کنٹیکٹ سچویشن بن چکی ہے، ان کے تعلقات میں بہتری آئیں گی. دوستانہ تعلقات قائم ہو سکتے ہیں، معاشرے میں عزت بڑھ سکتی ہے. یہ جو مرکری ہے خاص کر کے آپ کے مالی معاملات میں بہتریاں لے کے آئے گا. یعنی کہ ایسے افراد جو خاص کر کے آؤٹ آف کنٹری جا کے کمانا چاہتے ہیں، یا آؤٹ آف کنٹری سے بزنس کرتے ہیں، یا کوئی ٹریڈ کرتے ہیں، یا کوئی ایسا کام جہاں سے باہر کے ممالک سے پیسے کماتے ہیں، اس میں اضافہ ہوگا. لاسٹ میں ایسے افراد جو کہ اسکارپیو سے تعلق رکھتے ہیں اور زمینی معاملات میں زمین سے ریلیٹڈ کاموں میں ٹریڈ کرتے ہیں، چاہے وہ پراپرٹی کا بزنس ہے، چاہے زرعی جناز ہے، چاہے مائننگ ہے، چاہے کچھ زمین سے ریلیٹڈ کام جو ہیں، چاہے ٹرانسپورٹیشن ہے، یا پھر کسان ہیں، یا کوئی فلیٹس وغیرہ بنا کے بیچتے ہیں. ان لوگوں کی چاندی ہونے والی ہے، کیونکہ یہ جو مرکری کی ٹرانزٹ ہے یہ زمینی معاملات میں بہت ہی بہتری لے کے آئے گی. اس وجہ سے جو لوگ زرعی جناز کا کام کرتے ہیں، پراپرٹی کا کام کرتے ہیں،
راتوں رات کافی فائدے اٹھا سکتے ہیں۔ تو ویور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اور فائدے ملے تو ویور آپ لوگ جو ہیں گرین چیزوں کا صدقہ کریں، فروٹ، سبزیاں، پھل یا پھر مونگ کی دال، اس طرح کی ویور جو گرین کلر کی ہیں، چاہے ڈریس ہے چاہے فوڈ آئٹم ہے، وہ اگر آپ ڈونیشن دیں گے، کسی غریب کی مدد کریں گے تو آپ کو اور فائدے ملیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔